बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 जून 2021 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आज शाम की न्यूज़ बुलेटिन में हम बहुत सी अहम खबरों पर बात करने वाले हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि सऊदी अरब की लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल हम आपके लिए लेकर आते हैं, वो भी ऑथेंटिक। तो इसके साथ ही शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। रियाद में मौसीकी के प्रोग्राम खसूसी SOPs के साथ बहाल कर दिए गए। सऊदी महकमा तफरीहात ने दारुल हुकूमत रियाद में मौसीकी के प्रोग्राम बहाल किए हैं। जुमेरात और जुमे को होने वाले कॉन्सर्ट में सऊदी अरब और इसके अलावा दूसरे गुलकार और फ़नकारों ने शिरकत की है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक रियाद में जुमे को होने वाले कॉन्सर्ट में मरूफ गुलकार मोहम्मद अब्दा ने अपने फ़न का मुजाहिरा किया। इससे पहले जुमेरात को फ़नकार नबील शुएल और गुलकारा असाला नसरी ने कॉन्सर्ट किया था। महकमा इंटरटेनमेंट का कहना था कि प्रोग्राम में सिर्फ वैक्सीन लगवाने वालों को शिरकत की इजाज़त है। गेट पर तवक्कल एप्लीकेशन से वैक्सीन का रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है। महकमा इंटरटेनमेंट ने मज़ीद कहा कि वैक्सीन ना लगवाने वाले शायकीन को कॉन्सर्ट से लुत्फ़ उठाने का मौका फ़न बॉक्स के एप्लीकेशन के ज़रिए दिया जाएगा और वो बराह रास्त प्रोग्राम देख सकेंगे। महकमे के सरबराह तुर्की आल शेख ने अपने ट्विटर के अकाउंट पर बताया कि मौसीकी के प्रोग्राम खसूसी SOPs की पाबंदी के साथ बहाल किए गए हैं। इस हवाले से कोरोना SOPs और वो गाइड बुक जारी कर दी गई है। प्रोग्राम की इंतज़ामिया और शायकीन को हदायत की गई है कि वो कोरोना SOPs की सख्ती से पाबंदी करें। ये सबकी सेहत और सलामती के लिए ज़रूरी है। किसी भी प्रोग्राम में 40% गुंजाइश की पाबंदी की जाए। मारूफ गुलकारा असाला ने रियाद में कॉन्सर्ट के बारे में शायकीन की दिलचस्पी पैदा करने के लिए कई वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किए। उन्होंने शायकीन में जोश पैदा करने के लिए वादा किया कि वो तकरीब में उनके पसंदीदा गाने पेश करेंगे। नए कॉन्सर्ट तवील इंतज़ार के बाद शुरू हुए हैं। अवाम एक अरसे से तकरीबात के मुंतज़िर थे। हेल्थ आइसोलेशन की खिलाफ वर्जी पर दर्जनों लोग गिरफ्तार, कैद और जुर्माने का सामना। सऊदी अरब में हेल्थ आइसोलेशन की खिलाफ वर्जी पर दर्जनों अफराद को हिरासत में लिया गया है। कैद और जुर्माने की सज़ा का हुक्म जारी हो सकता है। मक्का में 113, नजरान में 46 जबकि हायल में 12 लोगों को गिरफ्तार किया गया। सरकारी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक मक्का मुकरमा पुलिस के तर्जमान ने बताया कि कोरोना में मुब्तला 113 अफराद को आइसोलेशन है, हाउस आइसोलेशन, उसका पाबंद बना दिया गया था। ताहम उन्होंने उसकी पाबंदी नहीं की, जिस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस तर्जमान का कहना है कि मुकदमा दर्ज करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। इनमें से हर एक पर 2 लाख रियाल तक जुर्माने या 2 साल तक कैद या दोनों सज़ाओं का हुक्म हो सकता है। हायल पुलिस के तर्जमान ने बताया कि रीजन में कोरोना के 12 ऐसे मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं जो करंतना की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए। उन्हें हिरासत में लेकर पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। कैद और जुर्माने की दोनों सज़ाएँ हो सकती हैं। कानून मेहनत में किस सूरत में कारकुन बगैर नोटिस के मुलाजमत छोड़ सकता है? सऊदी अरब में लेबर मार्केट दुनिया भर में इंतहाई पुरकशिश मार्केट मानी जाती है। यहाँ होने वाली तेज़ रफ्तार तरक्की और तामीरी मंसूबे सबके सामने हैं। सऊदी अरब में लेबर मार्केट के मामलात को मुनज़्ज़म करने के लिए गैर मुल्की मुलाज़मीन के हवाले से कवानीन बनाए गए हैं, जो कि सबके लिए समझना और जानना ज़रूरी है। अगर कफील की जानब से यानी स्पॉन्सर की जानब से मुआहदे की खिलाफ वर्जी एग्रीमेंट है वो की जाए और कवानीन पर अमल ना किया जाए, और इसके अलावा अगर ये साबित हो जाए कि मुलाजमत का मुआहदा बनाते वक्त आजिर या उसकी जानब से मुकर्रर करदा किसी नुमाइंदे ने एग्रीमेंट में जालसाजी की हो, अगर स्पॉन्सर की जानब से कारकुन को ऐसे काम पर मजबूर किया जाए जो एग्रीमेंट में शामिल ना हो और वो काम करने की सलाहियत ना रखता हो, इसके अलावा अगर आजिर, उसकी फैमिली या कंपनी के जो ज़िम्मेदार की जानब से कारकुन की इंसल्ट की जाए या उस पर ज्यादती की जाए, और अगर आजिर या कंपनी के डायरेक्टर की जानब से कारकुन के साथ दुरुस्त रवैया रखा गया हो या उसकी इंसल्ट की जाती हो, अगर काम की जगह कारकुन के लिए मेंटल टेम्परेचर या उसकी सेहत को किसी चीज़ से ख़तरा हो और उसके बारे में उसको पहले से ना बताया गया हो और इसके कारकुन की शिकायत करने के बावजूद उसे दूर करने की कोशिश ना की जाए, और अगर इसके अलावा आजिर या उसके नुमाइंदे की जानब से वर्क एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी की गई हो, तो इन तमाम सूरतों में जो कारकुन है वो बगैर नोटिस के जॉब छोड़ सकता है। कारकुन में जिस तरह कानून में जिस तरह कारकुन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है, इसी तरह कारकुन के कुछ फ़राइज़ भी मुकर्रर किए गए हैं जो इदारे के लिए, जो कि उसको जो कारकुन है उसको भी निभाना ज़रूरी है, जिसमें कारकुन के ज़िम्मे जो काम है उन्हें बड़ी खुश उसलूबी से अंजाम देना चाहिए। इसके अलावा इदारे में जो आलात हैं जो कारकुन यूज़ करता है उनकी हिफाजत करे, अच्छे अखलाक का मुज़ाहरा करे, एमरजेंसी की सूरत में उनके साथ भरपूर ताउन करे, कंपनी के टेक्निकल और सीक्रेट्स जो
ہے اس کی حفاظت کرے، آجر کے علاوہ کسی دوسری جگہ سیلری یا بغیر سیلری کے کام نہ کرے، کمپنی کے نام یا اس کی ساکھ کو اپنے پرسنل بینیفٹ کے لیے استعمال نہ کرے، ادارے کو اپنی رہائش یا دیگر مکمل معلومات فراہم کی جائیں، مملکت کے جو قوانین ہیں اور اس کا خیال رکھا جائے، کمپنی کی یا ادارے کی جو اشیاء اور آلات ہیں اس کو پرسنل یوز کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ یہ جو کارکن کے کچھ فرائض بھی قانون میں بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے ہیں جامعات اور کالجوں میں نیا تعلیمی سال 29 اگست سے شروع ہوگا۔ سعودی عرب میں القرى سرکاری گزٹ نے جمعے کو نیا یونیورسٹی کیلنڈر شائع کیا ہے۔ کالجوں اور یونیورسٹیوں میں تعلیم کا آغاز 29 اگست 2021 سے ہوگا، جبکہ اختتام 16 جون 2022 کو ہوگا۔ نئے تعلیمی سال کی جو 6 ماہی تعطیلات ہیں وہ 25 نومبر سے ہوں گی اور 5 دسمبر سے طلباء دوبارہ جامعات کا رخ کریں گے۔ پہلے سیمسٹر کی چھٹیاں 6 جنوری 2022 سے ہوں گی، جبکہ دوسرے سیمسٹر کا آغاز 16 جنوری 2022 سے کیا جائے گا۔ دوسرے سیمسٹر کی تعطیلات 10 مارچ 2022 سے ہوں گی، جبکہ 20 مارچ سے طلباء کلاسوں کا رخ کریں گے۔ پہلا سیمسٹر 18 ہفتے جبکہ دوسرا سیمسٹر 19 ہفتوں پر مشتمل ہوگا اور تعلیمی سال کے دنوں کی کل تعداد 176 ہوگی۔ سعودی جامعات سے ہر سال 700 سول انجینئرز نکلیں گے، روزگار کے پروگرام۔ سعودی عرب میں قومی ہاؤسنگ کمپنی نے انجینئرنگ کی فیکلٹی سے فارغ ہونے والے سعودی نوجوانوں کو رہائشی منصوبوں میں روزگار دلانے کے لیے اسپیشل ٹریننگ پروگرام واحد تیار کیا ہے۔ CNBC عربیہ کے مطابق واحد پروگرام کا مقصد لیبر مارکیٹ میں سعودی انجینئرز کو رہائشی اسکیموں کا حصہ بنانا ہے۔ سعودی ویژن 2030 کے مطابق افرادی قوت کا فروغ قومی پروگرام کا بڑا حصہ ہے۔ آپ کو بتائیں گے دبئی سے بحرین ایمریٹس جو ایئر لائن ہے جون میں ڈبل ڈیکر A380 ایئر بسیز چلائے گی۔ ایمریٹس ایئر لائن نے موسم گرما کے لیے سفری خدمات کا شیڈول متعارف کروایا ہے، جس کے مطابق رواں ماہ بحرین کے لیے ڈبل ڈیکر A380 پروازیں چلائی جائیں گی۔ عرب نیوز کی رپورٹ کے مطابق ایمریٹس ایئر لائن کی ایئر بس 1 مہینے کے لیے دبئی سے بحرین کا روٹ استعمال کرے گی، جس میں کل 507 سیٹیں ہیں جو 3 مختلف کلاسز پر مشتمل ہیں، جن میں 417 اکانومی کلاس، 76 فلیٹ اینڈ بیڈ سیٹس ان بزنس اور 14 فرسٹ کلاس سویٹس شامل ہیں۔ دبئی میڈیا آفس کی ایک رپورٹ میں بتایا گیا کہ یہ تبدیلی موسم گرما کے دوران بحرین میں بڑھ جانے والی سفر کی ڈیمانڈ سے نمٹنے میں مدد دے گی۔ اسی طرح ایئر لائن کی جانب سے بحرینی باشندوں کے مشہور مقامات کے نئے کرایوں کا بھی اعلان کیا گیا ہے جو دبئی، استنبول اور مالدیپ میں واقع ہیں۔ بحرین نے ٹورسٹ کی اپنی سرحدیں کھول دی ہیں اور UAE سے جانے والے سیاح بغیر قرنطینہ کے وہاں جا سکتے ہیں۔ یہ اقدام اس لیے بھی سامنے آیا ہے کیونکہ UAE دنیا میں ویکسینیشن کی سب سے زیادہ شرح رکھنے والے ممالک میں شامل ہے اور جہاں آہستہ آہستہ سفری پابندیاں ختم کی جا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو بتاتے ہیں نشے میں ڈرائیونگ کے مقابلے میں موبائل یوز کرنے سے جو حادثات ہیں اس کی تعداد 10 گنا زیادہ ہے۔ ہنگامی طبی امداد کے ماہر اور موبائل کی لت سے عوام الناس کو آگاہ کرنے والے ڈاکٹر فہد العریفی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں شراب نوشی کے مقابلے میں موبائل کی وجہ سے ٹریفک حادثات کی شرح 10 گنا زیادہ ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا سعودی عرب میں ہونے والی ریسرچ سے پتہ چلا ہے کہ ہمارے ہاں 80% نوجوانوں کو موبائل کی لت لگی ہے۔ ہم ایک دن میں 286 مرتبہ فون دیکھتے ہیں، یعنی ہر 2.5 منٹ کے بعد ہم موبائل دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر فہد العریفی نے کہا کہ پہلے نشے کی وجہ سے ٹریفک حادثات ہوتے تھے، اب موبائل کی وجہ سے اس سے کہیں زیادہ ٹریفک حادثات ہوتے ہیں۔ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان تجارتی والیوم $33 ارب ہو گیا۔ ریاض میں متعین انڈین سفیر ڈاکٹر اوصاف سعید نے کہا کہ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان تجارتی لین دین $33 ارب تک پہنچ گیا ہے۔ العربیہ نیٹ کو خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے ڈاکٹر اوصاف سعید نے کہا کہ دونوں ملک اس سال سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی تعلقات گہرے ہیں۔ انہوں نے کہا اعداد و شمار کی زبان اس بات کا ٹھوس ثبوت ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان اس وقت تجارتی لین دین کا والیوم $33 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ مرکزی پلانٹ میں خرابی دور کر کے بجلی بحال کر دی گئی۔ سعودی بجلی کمپنی نے کہا کہ رفح کمشنری میں تعطل کے بعد بجلی کی فراہمی جو ہے وہ بحال کر دی گئی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق کمپنی نے کہا بجلی کی تعطلی کی وجہ مرکزی پلانٹ میں جو خرابی ہے جسے اب دور کر دیا گیا ہے۔ کمپنی نے بتایا ہے کہ شمالی حدود ریجن کو رفح کمشنری میں کل ہے جمعہ کو دوپہر 3:27 میں بجلی جو ہے وہ منقطع ہونے کی اطلاع ملی تھی۔ ماہرین کی ٹیم نے فوری طور پر اس کا سراغ لگا کر بجلی کی فراہمی کو جلد یقینی بنایا۔ خرابی کو دور
دور کرنے کے بعد بجلی کی فراہمی مرحلہ وار شروع کی گئی۔ شام 6:34 پر رفح میں بجلی کی مکمل بحالی ہو گئی۔ رفح کمشنری میں بجلی کے تعطل کو دور کرنے کے لیے گورنر شمالی حدود ریجن شہزادہ فیصل بن خالد بن سلطان بن عبدالعزیز نے خصوصی ہدایات دی تھیں۔ انہوں نے بجلی کمپنی کی بڑھتی ہوئی اس کو گرمی کے باعث بجلی میں اچانک تعطل پر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا بھی کہا تھا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا شام 6 بجے کا یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔